अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के साथ मैं हूं अरूज फ़खर। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। टैक्सी ताजर 2 स्कीम के खिलाफ मुल्क गिर हड़ताल। कराची जोड़ियां बाजार और सिटी एरिया मेडिसन मार्केट को ताले। लाहौर उर्दू बाजार, अकबरी मंडी, शाह आलम आजम मार्केट बंद। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर और कोयटा में बाजार बंद। सबखर ताजरों का घंटा घर चौक पर मुजाहिरा। फैसलाबाद दुकानें खुलवाने पर 2 ग्रुपों में ढुक्कम पेल। कराची में बारिश सूरत-ए-हाल कंट्रोल में है। वज़ीर आला सिंध ने कहा मदीन में कुछ शिकायत हैं, इतनी बारिश होगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का मलिर नदी का जायजा। घग्गर फाटक की करीब पानी जमा होने पर इजहार बरहमी। कराची कहीं हल्की कहीं तेज बारिश, अर्बन फील्डिंग का खदशा। नॉर्थ नाज़िमाबाद शेर शाह सूरी रोड तालाब बन गए। लाहौर समेत पंजाब के कई शहरों में बारिश। महकमा मौसमियात की 31 अगस्त तक बादल बरसने की पेशगोई। और पाकिस्तान में मैशियत के लिए अच्छी खबर, मोडीज़ ने पाकिस्तान की रैंकिंग अपग्रेड कर दी। पाकिस्तान का आउटलुक भी स्टील से मस्बत हो गया। हेडलाइंस आपने जानी। आपको बताएं मुल्क भर की तरह कोटद्दू में जमात इस्लामी की कॉल पर मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल। जमात इस्लामी की जानिब से महंगाई, बिजली बिलों में इजाफा, स्लीप टैक्स के खिलाफ मुल्क भर की तरह कोटद्दू में भी ताजरान ने मुकम्मल तौर पर शटर डाउन हड़ताल की है। ताजरान ने जमात इस्लामी के मुतालबात की तायीद करते हुए अपने तौर पर कामयाब हड़ताल का इनेकाद किया है। और दादू के कश्मीर जैसे कच्चे में सिंधु दरिया में सैलाब का पानी आने की वजह से कच्चे के हज़ारों गांव पानी के नीचे आ गए। हज़ारों एकड़ पर किया गया फसल तबाह। आबादगारों की करोड़ों रुपयों का नुकसान। सैलाबी पानी की वजह से गांव वालों में मलेरिया, गैस्ट्रो और दूसरी बीमारियों में मुब्तला हो गए। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे दादू डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर असगर खान मला की इस रिपोर्ट में। जी मैं अभी यहाँ मौजूद हूँ दादू सिटी में। दादू शहर में भी सिंध के मुख्तलिफ अजला की तरह सुबह से बरसात का सिलसिला शुरू हो चुका है कि सैलाना सैलाब की वजह से दादू के कच्चे के सैकड़ों गांव पानी के नीचे आ गए हैं और उन गांव में रहने वाले लोगों का शहर से रास्ता ख़त्म हो गया है। सारे रास्ते पानी के नीचे आ गए हैं, जबकि इस सैलाब और बरसात की वजह से बहुत सी बीमारियों ने भी जन्म लिया है। यहाँ दादू ज़िले इंतजामिया की तरफ से कोई भी कदम नहीं उठाया गया। ये हमारे बहुत तकलीफ है। कच्चे लोग जो है मजदूर बंदे हो, आने जाने की तकलीफ में आते ही नहीं है। हम बेरोजगार हो गए, डुक्कर हो गया है। इधर हमारे गांव कच्चे में हमारे में बहुत बरसात हो गई है, रोड रास्ते बंद हो गए, हमारे बहुत तकलीफ है। तो क्या मुतालबा करते हो? मुतालबा यही हम करते, हमारे घर गिर गए, वो हमारे को बनवा के दे। और बेरोजगारी बहुत हो गई है, राशन नहीं है हमारे पास, रोज़ी नहीं है, हम बच्चों को क्या खिलाए। मेहरबानी करे वसवारे से हम एहतियात करते हैं कि हमारी कुछ मदद करे। इतने मना अधे बधे तव्हां मींहं का पानी अलग है, ॿिया दराज पानी अलग है, समुंड अलग है। मींहं का पानी रोड आले थी गए पुसी गए, रोजगारी मतलब कोनी को ॿुधी न सबको बेदा लगे पैदा। उठ जो पानी है, मथू पानी है, रोड कच्चे सब थी गए, घर टर गए ऐं ॿिया हिकिड़ा कमकार रोजगार कोनी को। मैं बनूंगा आपकी आवाज़, सब पे नज़र, अंदर की खबर। A1 टीवी दादू डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर असगर खान मला। और हुज्जा शाह मुकीम पुलिस की बड़ी कार्रवाई। डकैती, रॉबरी, राहज़नी की नीयत से छुपे बाबरी डकैत गैंग के 2 कारिंदे गिरफ्तार। मुलजमान के कब्जा से नकदी रकम 10 लाख रुपए, 3 अदर मोटरसाइकिल, असलहा बरामद कर लिया गया। मुलजमान की शनाख्त बाबर अली और बाबरी फरमाइश के नामों से हुई, जिन्होंने थाना हुज्जा शाह मुकीम की मुतअद्दिद वारदातों का इंकशाफ किया है। मुलजमान को बराए शनाख्त पर हवालात औकारा भिजवाया जा रहा है। और मोटरसाइकिल चोर गैंग मुतहरिक चोर दीदा दलेरी से मोटरसाइकिल चोरी करके ले जा रहे थे। मोटरसाइकिल चोरी की वारदातें अरूज पर पहुंच गई। मोटरसाइकिल चोरी की वारदात करने वाले चोर की CCTV फुटेज A1 टीवी ने हासिल कर ली। 14 से 15 साल नामालूम चोर दीदा दलेरी से जफर नामी शहरी के घर घुस कर बाहर खड़ी मोटरसाइकिल चोरी करके फरार हो रहा है। पुलिस मोटरसाइकिल चोरों का सुराग लगाने में मसरूफ कार्रवाई। शहरियों ने DPO कसूर से नोटिस लेने की अपील की है कि मोटरसाइकिल चोरों को पकड़ा जाए ताकि चोरी की वारदातें कम हो सकें।
اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا دھلا دریا خان سجاول پل پر دریائے سندھ کا جائزہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے دریائے پر پانی کے بہاؤ کا معائنہ کیا۔ پل پر موسلا دھار بارش میں پانی کی گزر پر بریفنگ، جس کے بعد سجاول شہر سے ہوتا ہوا بدین کے لیے روانہ۔ ضلع سجاول میں رین ایمرجنسی ہونے کے باوجود وزیر اعلیٰ سندھ نے سجاول شہر کا دورہ کرنے کی زحمت تک نہیں کی۔ رین ایمرجنسی میں بغیر دورہ کرے بدین روانہ ہو گئے۔ فوکل پرسن سجاول کے بجائے وزیر اعلیٰ کے ساتھ بدین روانہ۔ اور تاجر تنظیموں کی کال پر ہوشاب شہر میں جزوی طور پر ہڑتال کی جا رہی ہے۔ مرکزی بازاروں میں متعدد دکانیں بند۔ ہوشاب تاجر تنظیموں کی اپیل پر شہر بھر میں جزوی ہڑتال کی جا رہی ہے۔ شہر کے اہم بازاروں میں دکانیں اور شاپنگ پلازے بند ہیں، جبکہ کھانے پینے کی اشیاء کی دکانیں کھلی ہیں۔ ہوشاب کے مرکزی بازاروں میں امین بازار، کچا بازار، سراپا بازار زیادہ تر دکانیں بند ہیں۔ شہر کی فروٹ منڈیوں میں کاروبار معمول کے مطابق جاری ہے، جبکہ کھانے پینے کی اشیاء، میڈیکل سٹور بند ہیں۔ تعلیمی ادارے کھلے ہیں۔ اور خبر شامل کرتے ہیں رحیم یار خان سے۔ صوبائی وزیر برائے اقلیتی امور سردار رمیش سنگھ اروڑہ کی سانحہ مچکا کے شہید اہلکاروں کے گھر آمد، ورثاء سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے خراج عقیدت پیش کیا۔ رحیم یار خان، ایس پی انویسٹیگیشن ارسلان زاہد، ڈی ایس پی خانپور اظہر اقبال، دیگر پولیس افسران بھی ہمراہ تھے۔ سردار رمیش سنگھ اروڑہ شہید کانسٹیبل رانا ساجد کے ورثاء سے ملے۔ اقلیتی اہلکاروں اجے رام، بیرم رام اور راجا کمل کے گھر گئے۔ سردار رمیش سنگھ نے شہداء کے ورثاء کو گلے لگایا، اظہار ہمدردی کی، بہادر جوانوں کی عظیم قربانیوں کو سلام پیش کیا۔ فرض کی راہ میں جانیں قربان کرنے والے شہید اہلکاروں کی قربانی کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اور جماعت اسلامی کی کال پر پورے ملک کی طرح نوابشاہ میں بھی مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال رہی۔ اس دوران شہر کے چھوٹے بڑے کاروباری مراکز، جن میں لیاقت مارکیٹ، کلاتھ مارکیٹ، موہنی بازار اور موبائل مارکیٹ اور دیگر چھوٹے بڑے کاروباری مراکز مکمل طور پر بند تھے۔ جماعت اسلامی کی ہڑتال کو تاجر اتحاد، شہری تاجر اتحاد، حق دو تحریک سمیت چھوٹی بڑی سماجی تنظیموں کی جانب سے مکمل حمایت حاصل تھی، اس لیے پورے شہر میں شٹر ڈاؤن ہڑتال رہی۔ شہر میں ویرانی کا منظر تھا۔ شہر میں کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے سندھ پولیس کی جانب سے پورا دن شہر کا گشت بھی جاری رہا۔ اور مکلی کی سرکاری کالونی میں ایک کوارٹر کی چھت دھماکے سے گر گئی، 2 خواتین سمیت 4 افراد زخمی۔ مکلی کے سرکاری رہائشی کالونی، جو کہ 1958 میں تعمیر کی گئی تھی، اس کالونی میں مختلف محکموں کے سرکاری ملازمین اپنی فیملیز سمیت رہائش پذیر ہیں۔ سرکاری کالونی میں 500 سے زائد کوارٹر اور چند افسران کے سرکاری بنگلوز بھی ہیں، مگر زیادہ تر سرکاری کوارٹر مکمل زبو حالی کا شکار ہو چکے ہیں۔ برسات کے باعث مکلی پوسٹ آفس کے نزدیک کوارٹر نمبر F1 کی چھت دھماکے سے گر گئی، جس کے نتیجے میں محرم علی شیزان سمیت 2 افراد زخمی ہو گئے، جنہیں فوری طور پر مکلی سول اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اسی کوارٹر کے 2 کمروں باورچی خانے کی چھتوں کا پلاسٹر پہلے ہی گر چکا ہے۔ اہل خانہ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سرکاری کوارٹرز مکمل زبو خالی کا شکار ہیں۔ کروڑوں روپے کے فنڈز جو بلڈنگ محکمہ میں آتے ہیں وہ کہاں جاتے ہیں؟ اگر حکومت اور ضلع انتظامیہ ان افسران سے نہیں پوچھ سکتی تو انہیں ہمارے حوالے کر دیں، ہم خود پوچھ لیں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے گھر کے دیگر افراد موزانہ طور پر بچ گئے، ہم گھر میں سو بھی نہیں سکتے۔ حکومت ضلع انتظامیہ فوری نوٹس لے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔ A1 TV، سب پہ نظر، اندر کی خبر۔